चाहे वो जिंदगी के किसी शोबा में हो, लेकिन फिर भी एज अ बीकन ऑफ लाइट, किसी उम्मीद के साथ, किसी तवक्को के साथ, कुछ अदारे ऐसे थे जिनकी तरफ देखते थे और उनकी तकरीम ये तकाजा करती थी कि उनकी तरफ देखा भी जाए और मामलात के अंदर सुलझाव वहाँ से आए। लेकिन बदकिस्मती से अब कुछ चीज़ें इतनी बिगड़ गई हैं, इतनी लॉपसाइडेड हैं, इतनी यकतरफा हैं कि उसके बाद अब कुछ कहने की गुंजाइश नहीं रह गई। पहले तो मैं मोतरज़ था, मैंने अपनी पार्टी में बेशुमार दफ़ा आप दोस्तों के सामने, किसी असेंबली के फ्लोर पे, किसी मीडिया के टॉक पे, किसी जगह जहाँ भी आवाज़ उठा सकते थे, तो मैंने कुछ अपने खदशात का इजहार किया, उन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जो कि मुझे लगता था कि शायद सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई है कि जहाँ पर एक बदतरीन किस्म की सियासी चपकलिश अयां है। जब पीटीआई की दौर थी और जस्टिस फाइज ईसा साहब पे एक रेफरेंस बना, तो मुझे उस वक़्त से ये कंसर्न फील हो रहा था कि ये रेफरेंस कैसे है जिसमें ये मामलात उठाए गए हैं और वो मैटर जो कि प्योरली टैक्स मैटर्स हैं उनको सामने उठा के रख लिया गया और उन पर एक रेफरेंस बना दिया गया। और उसमें फिर वो जो शहजाद अकबर का किरदार था और वो एसेट रिकवरी यूनिट के तौर पे जो काम करते थे, जो कि ज़ेर बहस सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी आया था, मुझे ज्यादा हैरान और उस रेफरेंस में जहां पर ये बड़ी वाज़े तौर पे बात थी कि इनके पास इतने वसाइल कहाँ से आए, ऐसी प्रॉपर्टी कहाँ से ली गई, उनके नेटिव टाउन के अंदर उनके पास ये प्रॉपर्टी कहाँ से आई, लाहौर के सेंट जॉन्स पार्क के अंदर ये प्रॉपर्टी कहाँ से आई। कहते हैं कि मैं एक मैसेज देना चाहता हूं, द ऑनरेबल ब्रदर इज सिटिंग विद मी, जज मेरे पास बैठे हैं और मैं एक मैसेज देना चाहता हूं कि ये तो टैक्स मैटर्स हैं एंड ही इज सिटिंग ऑन द बेंच। तो आई वॉज टेकन अबैक। मैंने कहा कि मैं देखूं कि शायद मेरा हाफसा कमजोर पड़ गया है कि मैं जो जस्टिस फाइज ईसा के केस में यही इनमें से 3 साहब वहां पर बैठे हुए थे, अकबर नकवी एक जज थे, उसमें मुनीब साहब एक जज थे, उसमें इजाजुल आसन साहब एक जज थे। तो मैं कहा मैं देखूं उन्होंने क्या कहा। तो उस जजमेंट में ये कहते हैं कि वी आर द जजेस और वी लिव इन ग्लास हाउसेस, हमें अपने लिए वो स्टैंडर्ड सेट करने हैं जो कि कमोबेश खुलफाए राशिदीन के नजदीक जाएंगे कम से कम। उस जजमेंट में ये कहते हैं कि ये मैटर जो हैं, इन मैटर्स पर हमें किसी सूरत भी इम्प्रोप्राइटी नजर नहीं आनी चाहिए। उसमें ये कहते हैं कि जजेस पब्लिक स्क्रूटनी के लिए हर वक्त अपने आप को सामने रखें और देखें कि किसी तरह से कोई ऐसी सूरत तो पैदा नहीं होती। आई वॉज लिटरली ड्राइंग सम सिमिलैरिटी। मैंने कहा ये क्या झगड़ा है कि फाइज ईसा के लिए जस्टिस फाइज ईसा को देखने का एक पैमाना था, उसी तरह के मैटर में बल्कि उससे बहुत डिफरेंट लाइंस पर पिच्ड एलिगेशंस पे जो कि वो टैक्स मैटर की बात करके यहां, तो फिर मुझे एक इंतहाई दोहरा मयार नजर आया कि ये तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जज कर दिया आपने। आर्टिकल 10 की जो ड्यू प्रोसेस है उसको बिल्कुल रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में जाने से पहले ही बतौर चीफ जस्टिस आपने बेंच पे बैठ के कर दिया कि मैं वो मुकदमा सुन ही नहीं सकता, या उसके ऊपर मैं किसी एसजेसी को वो रेफरेंस भेज भी सकता हूं, या उसके ऊपर कोई सुनवाई होगी भी कि नहीं होगी। अभी हम इस मखमसे में थे। मैं अभी आई वॉज जस्ट ट्राइंग टू मैं इसमें से निकलने की कोशिश कर रहा था एक कानून के तालिब इल्म के तौर पे, एक पॉलिटिकल, एक ऐसे वर्कर के तौर पे, एक वकील की हैसियत से कि ये कैसे हो रहा है ये सब, ये दो इतनी सिमिलर बात पर इतने दो मुख्तलिफ मौक़िफ़ और वो भी एक ऑनरेबल चीफ जस्टिस के। तो मुझे आई वॉज टेकन अबैक बाय दैट। बट एनीवेज, अभी मैं इस मखमसे में हूं तो मुझे ये पता चलता है कि आइन की तशरीह कैसे होगी। यानी एक इख्तियार जो कि ट्राइकोटमी ऑफ पावर्स, मैं आपको लेक्चर नहीं करूंगा, मैं आपका वक्त ज़ाया नहीं करूंगा। आपको पता है कि हमारा आइन उस पर बेस्ड है। ये पार्लियामेंट है, ये अदलिया है, ये एग्जीक्यूटिव है, ये 3 बातें हैं और इन 3 के पिलर्स पे स्टेट खड़ी है। तो पार्लियामान को एक इख्तियार आइन तफवीज़ करता है। आइन कहता है, ये आर्टिकल 81,
82, 83, 84 کی کہانی ہے، یہ 3-4 کی کہانی، جس میں کہتے ہیں کہ کوئی گرانٹس، کوئی ایسے اخراجات جو کہ بجٹ پہ اپروو نہیں ہو سکے، اور اگر ان کی منظوری لینی ہے، چاہے کسی سپلیمنٹل گرانٹ کے طور پہ آپ نے لینی ہے، تو اس کے اوپر پارلیمنٹ ووٹ کرے۔ تو جب اس آنریبل بینچ نے کہا کہ نہیں، یہ تشریح اس کی یہ ہے کہ آپ ایکس پوسٹ فیکٹو لے لیں، تو میں لٹرلی پریشان ہو گیا کہ یہ تو پارلیمنٹ کو ڈکٹیشن دی جا رہی ہے، یعنی پارلیمنٹ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ دیں، اور کس مسئلے پہ کہا جا رہا ہے؟ یہ بھی ایک عجیب بات ہے۔ مسئلہ یہ کہا جا رہا ہے کہ 90 روز میں انتخابات، درست تسلیم ہے یہ بات کہ 90 روز میں انتخابات، اور آپ سب کو یاد ہوگا، آئی واز دا فرسٹ ون ٹو سے دیٹ، کہ 90 روز میں انتخابات شاید فریمرز آف دا کانسٹیٹیوشن نے انویسیج نہیں کیا تھا کہ کسی پولیٹیکل ایکسپیڈنسی کے نتیجے میں یہ بات ہو جائے گی کہ کمپلیشن آف ٹرم، یعنی پارلیمنٹ کی مدت ختم ہونے سے پہلے 2 صوبوں میں آپ 3 ماہ قبل اسمبلیاں توڑ کر 3 ماہ پہلے ان صوبوں میں ایک صوبائی حکومت پلیس کرنے کی بات کر دیں۔ تو یہ ایک سچویشن تھی۔ اگر آج انتخاب آپ کراتے ہیں تو وفاقی حکومت اپنی پوری عملداری کے ساتھ، جو کہ ایک سیاسی حکومت ہے، بیٹھی ہے، اس کو بیریئر کو کیسے کراس کریں گے؟ چلے بھلے وہ بیریئر آپ کراس کر بھی لیتے ہیں، تو پھر آپ کی بات آ جائے گی کہ جب الیکشن وفاقی اسمبلی کو اور باقی 2 صوبوں کا ہوگا تو اس وقت 2 صوبوں میں حکومت ہوگی، اور پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے، 60% سیٹوں کا مالک ہے، وہ ہیجمنی منوپلی کریٹ کر لے گا، جو پنجاب میں بیٹھے گا وہی وہاں پر بیٹھے گا۔ تو انتخابی عملداری سے لوگوں کا اعتماد اٹھانے کی اس سے بری سازش اور ہو نہیں سکتی تھی۔ میں نے بار بار یہ اپنے وکلاء سے کہا کہ سپریم کورٹ کے اندر یہ بات اٹھائیں۔ انہوں نے کہا کیسے اٹھائیں؟ جب ہم یہ بات کرتے ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے وکلاء کو، کہتے ہیں سننے نہیں۔ میں سپریم کورٹ میں تھا اس دن، جب وہاں پر فاروق نائک صاحب، کامران مرتضیٰ صاحب اور شیخ اکرم صاحب بطور سیاسی جماعت کے وکلاء کے وہاں پر اپنی بات کرنا چاہتے تھے، تو وہ تو بات کرنے نہیں دے رہے تھے۔ آپ نے اس وقت یہ بحث شروع کر دی، آپ بائیکاٹ کرتے ہیں نہیں کرتے، یو پلڈ دوز سینئر لائرز سے پل کیا۔ پھر اس کے بعد میں آئی واز جسٹ ٹرائنگ ٹو سی کہ یار ہم کہاں پھنس گئے، کیا دیکھ رہے ہیں۔ اب اگر یہی بات ایک 90 روز اتنے سیکروسینکٹ ٹائم کے اندر، اور باقی جو آرٹیکلز ہیں کانسٹیٹیوشن کے وہ ردی کی ٹوکری میں جانے ہیں، کیئر ٹیکرز کا نظام ہم نے بالکل ختم کر کے پھینک دینا ہے، اور وہ یہ جو ہم ایک نتیجے پر پہنچے تھے، یہ جو اتنے انتخابات کو کرنے کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ انتخاب ایک ہی روز ہوں گے، انتخاب جو ہیں وہ نگران کے زیر انتظام ہوں گے، اس میں پچھلی جو گورنمنٹس ہوتی تھیں ان کے اوپر دھاندلی کے الزامات لگتے تھے، نتائج کو تسلیم نہیں کیا جاتا تھا۔ تو اس پر ایک اجتماعی شعور کار فرمات ہے اس کے پیچھے، پر بہرحال یہ صورتحال پیدا ہوئی، اور آج اس کی سنگینی مجھے مجبور کر کے لے آئی کہ میں آپ کے سامنے آؤں۔ دیکھیں، یہ 2-3 آرٹیکلز میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اینڈ فار ریفرنس میں اس کی کاپی آپ کے سامنے تقسیم بھی کروں گا۔ یہ ججز کا کوڈ آف کنڈکٹ ہے 2009 میں، اور یہ کوڈ آف کنڈکٹ جو ہے یہ کوئی آرڈینری کوڈ آف کنڈکٹ نہیں ہے، یہ کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 209 کے نیچے بنا ہے۔ اس کی وہی فورس ہوگی جو آئین کے تحت کیے گئے کام میں ہے، یعنی جیسے 90 روز پر آپ رکے ہیں، میں اس پہ رکتا ہوں اور میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ کیا یہ آرٹیکل 3 جو آپ نے خود بنایا آپ کی بصارت میں سے نہیں گزرا؟ کیا اس کے اوپر آپ کی چشم زنی نہیں ہوئی؟ آپ نے دیکھا نہیں؟ آئی ایم آسکنگ، میں یہ حق حاصل ہے مجھے کہ میں پوچھوں، یہ ان کے کوڈ آف کنڈکٹ سے متعلق ہے، اور کہہ یہ رہا ہے کہ آرٹیکل 3 to be above reproach and for this purpose to keep his conduct in all things official and private free from impropriety is expected of a judge. Article 4, a judge must decline resolutely to act in case involving his own interest, including those of persons whom he regards and treats as near relatives or close friends. یہ اتنی سادہ انگریزی ہے کہ میں اس کا ترجمہ بھی نہیں کروں گا۔ یہ پرائمری اسکول میں بیٹھے بچے کو پتا ہوگا جس نے ABC پڑھی ہے کہ نزدیکی رشتہ دار اور دوست کا جس مقدمے میں کسی قسم کا کوئی تعلق ہوگا، یہاں پر تو آپ کے قریبی عزیز ایک پولیٹیکل پارٹی کے پریچز بنے ہوئے ہیں،
दे आर प्रेइंग फॉर देयर इंटरेस्ट. लोगों को बर्बाद करने की बद्दुआएं उनकी कॉन्वर्सेशंस में. ये क्या बाज रहे हैं? और उसके बाद फिर इस पर भी आई डोंट स्टॉप माई सेल्फ हियर. मैं आपके सामने एक और मुद्दा रखता हूं कि ये शेयर वायलेशन है, क्लियर कट, उस कोड ऑफ कंडक्ट की जो कि जजेस की बेंच पर बैठने से मुतल्लिक है कि जब कोई उनके पास मुकदमा होगा तो इस कॉन्वर्सेशन के अंदर जो कि ख्वाजा अहमद तारिक रहीम, अब ख्वाजा अहमद तारिक रहीम की पोजीशन नोन है, उनका ताल्लुक मियां साकिब निसार साहब के साथ अभी रिसेंटली किसी जगह पर वो चैलेंज नहीं हुई. अब ये हैकर्स के पास कोई एबिलिटी है, वो कौन हैकर्स हैं? मैं पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसी से, प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी से, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से, आई विल स्पीक टू द प्राइम मिनिस्टर ऑल्सो कि ये आपकी ऑडियो लीक हो जाती है, मोजेस जज साहिबान की ऑडियो लीक हो